Non certo su piano pensato a prendere la dal così anche se non voleva La vedo dopo le quelli. dove che c'è da non lo vedo इधर तो अलग देखो है लेकर बोलो अल्लाहू अकबर जिंदाबाद मरवत इशारा कवा मरवत इशारा कवा मरवत इशारा कवा बस हौसले और अज़म का वाहिद निशान है, हौसले और अज़म का वाहिद निशान है। सारी दुनिया में अब उसी का नाम है, हौसले और अज़म का वाहिद निशान है, हौसले और अज़म का वाहिद निशान है। ये जोश जुनून पैदा किया है जिसने, ये जोश जुनून पैदा किया है जिसने, वो अजीम रहनुमा फकत इमरान खान है। हौसले और अज़म का वाहिद निशान है, हौसले और अज़म का वाहिद निशान है। जैसे जैसे बढ़ रहा इंसाफ का कारवां, जुनून से भरपूर हर एक नौजवान हो। जैसे जैसे बढ़ रहा इंसाफ का कारवां, जुनून से भरपूर हर एक नौजवान, हक की पहचान के लिए बढ़ते चलो, हाँ इस तूफान के लिए बढ़ते चलो। हर जुबान पे अब तो यही कलाम है, इमरान खान तो हमारी पहचान है। हौसले और अज़म का वाहिद निशान है। लाख आए मुश्किलें उसकी राह में मगर चलता चला गया है, ना है खौफ कोई डर। ओ लाख आए मुश्किलें उसकी राह में मगर चलता चला गया है, ना है खौफ कोई डर। खान जहाँ है हक की बात है वहीं, सना के अल्फाज भी कह रहे यहीं। वो हमारा लीडर वही कप्तान है, उसके एक हुक्म पे जान भी कुर्बान है। हौसले और अज़म का वाहिद निशान है।
حاجی بالکل دا وخت منګه په صاحب آباد کوټکی کې د پاکستان تحریک انصاف کوم ورکر کنونشن چې د هغه کې موجود یو. دا وخت تاسو کته شئ چې د پاکستان په تحریک انصاف کوم کارکونان چې دي هغه ډېر په ګڼ تعداد کې دغه جلسګاه ته راغلي دي او زه به دا ووایم چې د بردیر پولیسو ځای په ځای چونکې د ضلعي انتظامیه د طرف نه د دپ 144 نه پاس شوی دی او په غونډو باندې پابندي لګېدلې شوې ده، خو دغه د پولیس رکاوالو باوجود کارکنان دغه جلسګاه ته جوق در جوق چې کومه دی را روان دي او په ګڼ تعداد کې. دا وخت تاسو کتای شئ د پاکستان تحریک انصاف کارکنان په ډېر جوش او خروش سره په نظر راځي او زه به دا هم ووایم چې د جلسې ته چې کومه وکیل صاحب د عمران خان کوم وکیل چې هغه شیر افضل خان مروت هغه هم را روان دی او هغه یو ویډیو پیغام جاری کړ لږ ټیم مخکې، هغه چاکدرې ته را رسیدونکی دی او دغه ورکر کنونشن ته به ځان را رسوي او دغه وینا هم دغه ده چې په هر حالي په هر صورتي نو دغه کنونشن به نن موږ د پاکستان تحریک انصاف خامخا کوو. نن